बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक जो ख़बरें सामने आ रही हैं वो बहुत तशवीशनाक हैं। अडयाला जेल से ये जो इत्तलात सामने आ रही हैं, ये ऐसे लम्हे पर आ रही हैं जब इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो भी गिरफ़्तार हैं। और उसके बाद जो सूरत हाल अब बनती जा रही है, इस्लामाबाद से इमरान खान साहब के जो फ़ोकल पर्सन हैं इंतज़ार पंजोता साहब, वो भी गायब हैं और मुबैना तौर पर उनको जो है वो अगवा कर लिया गया है। और इस पूरी सूरत हाल में बैरिस्टर सैफ साहब का ये बयान आना कि इमरान खान साहब की जो सेहत के हवाले से अडयाला जेल से तशवीशनाक ख़बरें सामने आ रही हैं, ये जो अवाम हैं और ख़ास तौर पर जो पीटीआई के जो कारकुनान हैं, उनके लिए उनमें बहुत तशवीश पैदा कर रही हैं ये बातें। और फिर यही नहीं बल्कि नौरीन ख़ानम ने सियासत.pk पर इंटरव्यू देते हुए इस ख़तरे को दोहराया, चूँकि वो बहन है और वो अपने भाई के लिए उतनी ही जो है वो परेशान है जितनी जो 2 बहनें हुआ करती थी जो कि इस वक़्त गिरफ़्तार हैं। और इस वक़्त कोई भी ज़रिया नहीं है इमरान खान साहब तक पहुँचने का और उनकी खैरियत मालूम करने का, क्योंकि उनकी जो 2 बहनें हैं वो भी गिरफ़्तार हैं, उनके वकला भी जो हैं उनकी भी एक्सेस नहीं है। 18 अक्टूबर तक उनसे मुलाकात की के लिए पाबंदी लगा दी गई है। जो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ ने तशवीश में मुब्तला किया मुझे भी और आवाम को भी, वो ये है कि आलिया हमज़ा जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की रहनुमा हैं, उन्होंने आज एक बयान दिया कि इमरान खान साहब का जो सेल है, उनकी बिजली पिछले 5 दिन से जो है वो बंद कर रखी है, उन्हें तकलीफ़ें दी जा रही हैं। ये क्यों दी जा रही हैं? ऐसी क्या वजह है? और ये उसी वक़्त ही क्यों हो रहा है जब आपने आईनी तरमीम का शोशा छोड़ा हुआ है और उस पूरे मामले में इमरान खान जो हैं वो डट के खड़े हुए हैं। और ये सारे के सारे मामले में जो इमरान खान के मुतालबात हैं, वो बहुत तगड़े हैं और उन मुतालबात पर वो बहुत तगड़े होकर खड़े हुए हैं। तो आपको क्या लगता है कि इमरान खान साहब इन तकलीफ़ों से जो है वो डर जाएगा या खौफ़ज़दा हो जाएगा या फिर तंग आ जाएगा, कहेगा ठीक है जो कहोगे मानते हैं? तो ये बहुत ख़तरनाक तरफ जा रही है सूरत हाल। इस सब में जो मामला इमरान खान साहब के वकला के ऊपर आता है, तो फिर ये बात सिर्फ़ इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ तक नहीं रहती, बल्कि ये पूरी वकला कम्युनिटी के ऊपर बहुत सवालिया निशान है। वकला बार्स जो हैं, उनके ऊपर सवालिया निशान है। और जो अदलिया ऑल इन ऑल इन सब के लिए जो है वो एक कंसर्निंग पॉइंट है कि आपके जो सीनियर सुप्रीम कोर्ट के वकला भी जो हैं वो महफूज नहीं हैं। इंतज़ार पंजोता साहब की मैं बात कर रहा हूँ जो कि इमरान खान साहब के फोकल पर्सन हैं, शायद उनका यही कसूर है या वो फिर ये कसूर है कि वो इमरान खान साहब के जो वो केसेस हैं वो देखते हैं। तो ये हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ जो चीज़ें हो रही हैं और ये वो इंसानी हुकूक हैं जो कि नून लीग और पीपल्स पार्टी और इनकी जो सरबराह ताकतें हैं उनके दौर में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों को, इमरान खान को, उनके कारकुनान के साथ जो कुछ हो रहा है ये उनको बुनियादी हुकूक मिल रहे हैं। और ये तारीख़ जो है वो याद रखेगी। ये सिर्फ़ इसलिए बताई, दोहराई और लिखी जा रही है कि तारीख़ दान या शायद मौरख़ ये लिखना भूल मत जाए कि आज जो कुछ हो रहा है कल हो सकता है कि ये चीज़ें दोहराई जाएँ या शायद ये जो पलट कर है इन्हीं क़ुव्वतों की तरफ वापस आएँ ये चीज़ें। तो ये कहा ना जाए कि यार हमने तो ऐसा कुछ नहीं किया था, हमारा जो दौर था वो बहुत सुनहरी दौर था, हमारे जो दौर में किसी इंसानी हुकूक की पामाली नहीं हुई, हमने अदालतों की के फ़ैसलों की जो है वो रिस्पेक्ट की, हमने ये किया, हमने वो किया। तो वो तमाम चीज़ें जो हैं वो इस वक़्त आपके सामने हैं। पंजोता साहब के हवाले से जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस लगा उसकी थोड़ी-सी डिटेल आप ले लीजिए। इसको जो परसू कर रहे थे वो 2 लोग थे, खुर्रम खोसा साहब, लतीफ़ खोसा साहब के फ़र्ज़ंद, और जो दूसरे थे वो थे फैसल चौधरी साहब, फवाद चौधरी साहब के जो भाई हैं। तो आज चूँकि आज एक छोटी-सी समाअत हुई जिसमें जिसको जो हेड कर रहे थे वो चीफ़ जस्टिस साहब आमिर फ़ारूक साहब थे। उन्होंने अहकामात जारी किए कि आईजी इस्लामाबाद जो हैं वो ख़ुद अपनी हैसियत में पेश हों, फिर इसका जवाब दें। इस पूरे मामले में जो है वो इंतहाई तशवीश का इज़हार जो है वो हर तरफ से किया जा रहा है। आज एक और सामने आती है चीज़ जिसमें सोचने का मकाम है कि एक शख़्स जो बोलता है, आपको उसका बोलना पसंद नहीं है, आपको अगर वो कहता है कि मुझे बोलने दो, तो आप उसको बोलने का हक़ नहीं देते, आप उसे कैद कर लेते हैं, आप उसे 4 महीने तक बंद करते हैं। लेकिन इस हद तक चले जाएँगे ये नहीं सोचा था। इमरान रियाज़ साहब की बात कर रहा हूँ मैं।
اور عمران ریاض صاحب نے آج اپنی زبان سے جس چیز کا ذکر کیا اور جس واقعے کی بات کی وہ انتہائی دل خراش ہے، اور میں اس کو دہرانے سے پہلے سوچ رہا ہوں کہ میں ان الفاظ کو کیسے ادا کروں گا جو کہ عمران ریاض نے اس درد کو اپنی زبان سے خود جو ہے وہ بیان کیا آج، اور دس واز سو ٹریجک۔ عمران ریاض صاحب کا کہنا تھا کہ جی ایک دن یہ لوگ میرے پاس 2 لڑکیاں لائے اور مجھے کہا کہ ان کے ساتھ ویڈیو بناؤ تو تم جا سکتے ہو۔ یہ وہ لمحہ تھا جو عمران ریاض صاحب کے مطابق وہ کبھی نہیں بھول سکتے۔ دس واز سو ہارڈ۔ میرے لیے کہنا اتنا مشکل ہے کہ اگر آپ کسی کے اوپر یہ سچویشن لے آئیں تو وہ یہ لمحات کیسے بھول پائے گا، اور جو تکلیفیں عمران ریاض بھائی نے اٹھائی ہیں اپنی اس 4 مہینے کی قید میں، ہم لوگ نہیں امیجن کر سکتے۔ ہم جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے اس میں سے بہت کم لوگ اتنے بہادر ہو سکتے ہیں، بہت کم لوگ جو ہیں وہ یہ طاقت رکھ سکتے ہیں جو عمران ریاض بھائی اور ارشد شریف صاحب جو ہیں وہ ارشد شریف شہید وہ کردار ادا کر گئے ہیں۔ اس پوری کی پوری صورتحال میں جو کردار ان کا ادا کیا گیا ہے وہ بہت آئیڈیل ہے۔ تو اس پوری سچویشن میں ایک اور کٹا کھل گیا ہے کے پی کے اندر، اور وہ ہے پی ٹی ایم کا جو جرگہ اور وفاقی حکومت، یہ آمنے سامنے کھڑے ہیں 2 فریق، اور اس میں جو کے پی کے کی گورنمنٹ ہے وہ ایمی فضول میں رگڑی جا رہی ہے، کیونکہ جو اس وقت آرڈرز چل رہے ہیں وہ وفاق کے چل رہے ہیں، اور وفاق نے جو ہے وہ پابندی لگا دی ہے پی ٹی ایم کے اوپر، پشتون تحفظ موومنٹ اور ان کے لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا ہے، گرینڈ آپریشنز ہو رہے ہیں وہاں پہ، اور اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پہ کچھ ایسی کارروائی ہوئی جس میں جو ہے وہ پشتون تحفظ موومنٹ کے لوگ بھی جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے۔ اور اچھا یہ سب ایکٹیویٹی کرنے کا فائدہ کیا ہو رہا ہے، میں صرف اس پہ بات کروں گا، کیونکہ ایک طرف تو پشتون تحفظ موومنٹ کا دعویٰ ہے کہ ہم لوگ جو جرگہ ہم مینیج کر رہے ہیں، ہم جو بلانا چاہ رہے ہیں، اب میں آپ کو تھوڑا کلیئر کرتا چلوں کہ یہ پشتون تحفظ موومنٹ صرف ایک پارٹ ہے اس چیز کا۔ جرگہ جو ہے وہ پشتونوں کا ایک کلچر ہے، اور جو جرگہ ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے کہ ہماری ایک سوشل عدالت ہوتی ہے جس میں تمام بڑے بیٹھتے ہیں، جس میں جو ہمارے گھر کے بڑے ہوتے ہیں، ہمارے مذہبی طور پر جن کا ہم خیال کرتے ہیں، وہ لوگ ہوتے ہیں، شامل ہوتے ہیں، اور جو معززین ہوتے ہیں معاشرے کے وہ شریک ہوتے ہیں۔ تو اس میں پشتونوں کے تمام جتنے بھی معززین ہیں انہوں نے اکٹھے ہونا تھا، تو اس کے بعد یہ چیزیں طے ہونی تھی کہ جو پشتونوں کا اگلا لائحہ عمل اب کیا ہونا ہے اس سے متعلق کہ ہمیں پاکستان اور کے پی کے خاص طور پر اس میں امن چاہیے، اور امن کے لیے جو ہماری کوششیں ہیں وہ کیا ہونی چاہیے۔ یہ پشتون تحفظ موومنٹ کا بھی نیریٹو ہے کہ ہم ریاست کے خلاف کبھی نہیں گئے، ہم تو امن کی بات کرتے ہیں، اور دوسری طرف جو گورنمنٹ ہے، فیڈرل گورنمنٹ، اس کو اب یہ خیال آیا ہے ایک دم سے کہ پشتون تحفظ موومنٹ جو ہے وہ ایک جو دہشت گرد جماعت ہے اس پر بین لگا دیا گیا ہے، ان کے جو لوگ ہیں ان کو دہشت گردی کی لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے، ان کے لوگوں کو جو ہے وہ مارا جا رہا ہے، گرفتار کیا جا رہا ہے، متعدد لوگ اس وقت گرفتار ہوئے ہیں، اور یہ پورے کا پورا معاملہ کہاں جا کے ختم ہوگا، لیکن میرا ایک چھوٹا سا پوائنٹ آف ویو اس میں ضرور ایڈ ہونا چاہیے، وہ یہ کہ آپ نے کسی بھی طاقت کے خلاف، کسی بھی سیاسی طاقت اور عوامی طاقت کے خلاف ڈنڈا اٹھا لیا تو آپ اگر تاریخ کے طالب علم ہوتے، اگر آپ نے تعلیم لی ہوتی تاریخ کی اور پھر تاریخ سے آپ نے سبق لیا ہوتا، تو آپ جنرل ایوب سے شروع ہو جائیں، جنرل ضیاء تک آئیں اور پھر جنرل مشرف تک آئیں۔ انہوں نے بھی سیاسی طاقتوں کو دبانے کی کوشش کی، اور نکلا کیا یہ آپ کے سامنے ہے۔ عوام بھی جو ہے وہ یہی ہیں، اور اس وقت جو وہ طاقتیں جن کو دبایا جا رہا تھا یا جن کو وکٹمائز کیا جا رہا تھا تاریخ میں، آج وہ ایک حقیقت کے طور پر جو ہیں موجود ہیں۔ تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی خطرے کو دیکھ کر آپ آنکھیں بند مت کر لیں، بلکہ آپ اس خطرے کا سامنا کریں، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر معاملات حل کرنے کی طرف آگے بڑھنے چاہیے تھے، لیکن اب جو ہے معاملات کشیدگی کی طرف آگے بڑھتے نظر آ رہے ہیں۔ فیوچر میں کیا ہوگا اچھا تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا، لیکن میری دعا ہے، آپ ہم سب کی یہی دعا ہے کہ جو بھی ہو میرے ملک کے لیے اچھا ہی ہو۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔